अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज जो हम वीडियो लेकर आए हैं, ये वीडियो है मोहम्मद बिन मुरशाल जो कि सऊदी अरब के थे, जो कि मुरशाल कोई एक जो कि यमन के बिल्कुल करीब में एक शहर है या एक एरिया है सऊदी अरब का, और वो वहाँ के रहने वाले थे। पर ऐसा कुछ मामला हुआ है, हमको भी नहीं पता है वो क्या मामला हुआ है, और पर इतना है कि वो काफ़ी सैड हुआ है, जिसकी वजह से वहाँ के जो लोग भी हैं वो सड़क में उतर चुके हैं, वहाँ के लोग भी। और मैंने एक वीडियो छोटे सा देखा था वीडियो, जिसमें लोग जो अपनी उनकी जो होती है क्या कहते हैं उसे, तोप तो पहनते हैं ऊपर, जो पगड़ी है ऐसा जो रहता है। आई थिंक उसे क्या मामा पता नहीं जो भी बोलते हैं, उसे उन लोगों ने जो उनकी जो एजाज़ होती है उसको उन्होंने नीचे रख दिया, यहाँ तक कि बहुत सारे लोग जो अपना कपड़ा उतार दिया। आई डोंट नो क्या माजरा है, तो वीडियो में देखते हैं। तब तक चलिए लेट्स गो। दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। सऊदी अरेबिया के शहर नजरान, जो कि यमन की सरहद के करीब है, से ताल्लुक़ रखने वाला एक नौजवान मोहम्मद मुरसल, जिसके हाथों अपने कज़न के साथ मामूली सी लड़ाई के वक्त इसका कत्ल हो गया। पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया। जेल में कुछ अरसा गुजारने के बाद अदालत ने कसास के कानून के तहत यानी मौत के बदले सजाए मौत का हुक्म इसको सुना दिया। हालांकि कसास के बदले इस्लामी शरीयत के अंदर दीद और अल्लाह की रजा की खातिर इंसानी हमदर्दी के तौर पर माफ़ करने का इख्तियार भी वुरसा को हासिल है। पर अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि ए लोगों, कसास के अंदर इंसानियत की निजात छुपी हुई है, या इंसानियत की ज़िंदगी कसास में है। यानी यही बेहतर है कि ऐसे कातिल को कसास के अंदर सिर्फ कत्ल किया जाए। लेकिन आखिर में ये फैसला उसके वुरसा करेंगे कि वो किसी दीत यानी भारी रकम को लेकर या सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर या किसी और शर्त पर इस शख्स को माफ़ कर दें। माफ़ कैसे करेंगे? अब इस नौजवान की जान बचाने की खातिर इसके घर वालों और ख़ानदान के लोग इंतहाई आजी से माफ़ी की दरख्वास्त लेकर मकतूल के वारसों के घर के दरवाजे के सामने पहुंचे, जिसके अंदर मर्द, औरतें, बच्चे, नौजवान, बूढ़े, कबीले के सरदार, शेख सब शामिल थे। इन सब ने मिलकर अपने बुरके, चादरें, जिन्हें अरब के अंदर इज्जत का निशान समझा जाता था, उतार कर मकतूल के वुरसा के कदमों के अंदर रख दी। अपनी चादरों को घुटनों पर बांधकर जमीन पर लेट गए और अपने सरों पर मट्टी डाली। माफ़ी पर कसीदे भी पढ़े, बड़ी रकम की दीद की पेशकश भी की, और पूरे सऊदिया के अंदर ये खबर फैल गई और हर एक की यही ख्वाहिश थी कि इन्हें माफ़ कर दिया जाए। माफ़ कर देना चाहिए। लेकिन सऊदी अरेबिया के कानून आज भी इतना मजबूत है, अदालतें इतनी आज़ाद हैं कि वुरसा की मर्जी के बगैर अगर वक्त का बादशाह भी चाहे तो किसी सफारिश, धमकी या लालच से किसी भी आम शहरी के फैसले पर असरअंदाज नहीं हो सकता। लिहाजा इतनी मिन्नतें, समाजतें और ऑफर्स के बावजूद भी मोहम्मद मुरसल के वारसों को माफ़ी नहीं दी गई, और यूं बदले में मुरसल की गर्दन का सांस में आखिरकार उड़ा दी गई। अब बहुत से लोगों को ये सुनकर लगता होगा कि शायद ये गलत हुआ। इतनी मिन्नतें, समाजतें और माफिया मांगने के बाद इन लोगों को माफ़ी दे देनी चाहिए थी, क्योंकि ये कत्ल सोच समझ कर नहीं किया गया। पर आप लोग ये क्यों भूल जाते हैं कि एक खानदान ने अपना बेटा, भाई और अपना वारिस खो दिया है, जो कि अब कभी वापस नहीं आ सकता। खुद को जरा इस बाप की जगह रखकर सोचें कि क्या आप भी ऐसा करते। अच्छी बात यह है कि सऊदी अरेबिया के अंदर ऐसे वाकयात के बाद इस खबर को ताला लगा दिया जाता है। कोई भी शख्स इस फैसले पर अपनी कोई राय या खबर नहीं दे सकता, क्योंकि ये शरई कानून और उस शख्स का इख्तियार था कि चाहे तो वो दीत लेकर माफ कर दे, कोई शर्त रख दे या कसास ले। सो हमें भी इस मामले पर अपनी राय देने का कोई इख्तियार नहीं। बिल्कुल सही कहा आपने। आज हम सऊदी अरेबिया के अंदर होने वाली जिद्दत पर जितना मर्जी तनकीद करें, पर यह सच है कि आज भी सऊदी अरेबिया के अंदर वही इस्लामी कानून नाफिज है जो कि अल्लाह के रसूल के दौर में उस वक्त में मौजूद था। सऊदी अरेबिया के अलावा आज भी कोई भी मुसलमान मुल्क उसको बिल्कुल उस तरह से फॉलो नहीं करता जैसा कि वो अल्लाह के रसूल के दौर में था, जिसके सामने वक्त का बादशाह और एक आम शहरी बिल्कुल बराबर हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर बनु मखजूम, जो कि कुरैश का एक अरबों का आला नस्ल का कबीला था, जिसके अंदर अबू जहल और हजरत खालिद बिन वलीद भी इसी कबीले से ताल्लुक रखने वाले थे। कुरैश कबीला की सिपा सलारी यानी फौज का कंट्रोल इसी कबीले के पास था। इस कबीले की एक औरत फातिमा ने चोरी की और मुकदमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। साहबा को डर था कि कहीं ये कबीला दुश्मनी पर ना उतर आए, लिहाजा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे जैद बिन हारसा के बेटे उसामा बिन जैद को सफारशी बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजते हैं, जिन्हें आप बहुत ज्यादा प्यार किया करते थे। पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि तुमसे पहली कौमें इसीलिए तबाह हुई कि जब इनके अंदर कोई ताकतवर शख्स कोई जुर्म करता तो इसे छोड़ दिया जाता, और जब कोई कमजोर शख्स ये जुर्म करता तो इसे इस जुर्म की सजा दी जाती। अल्लाह की कसम, अगर मेरी बेटी फातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती तो मैं इसके भी हाथ कटवा देता।
ذرا غور کریں کہ اللہ کے رسول نے 1400 سال پہلے قوموں کی تباہی اور ان کے عروج و زوال کا معیار ہمیں بتا دیا تھا، اور وہ ہے انصاف۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج کافر ملک بھی ترقی اور اخلاقیات کے اندر ہم سے کئی سو سال آگے نکل گئے ہیں، کیونکہ وہ انصاف کے معاملے میں ہم سے بہت آگے ہیں۔ سعودی عربیہ بھی دنیا کے ترقی یافتہ اور پرامن ملکوں کے اندر شامل ہے، اور وجہ صرف ایک ہے، انصاف، قانون کی حکمرانی، جس کے سامنے وقت کا بادشاہ بھی بے بس ہے، اور کوئی بھی شخص چاہ کر بھی کسی شخص کے ساتھ خاندانی دشمنی کے اندر بھی کوئی زیادتی نہیں کر سکتا۔ محمد مرسل کی سزا کے کچھ ہی دن کے بعد بالکل سیم اسی طرح کا ایک اور واقعہ دوبارہ پیش آیا۔ اس بچے عبداللہ بن ماجد التوسری سے جب ایک دوسرے قبیلے الطریف قبیلے کے ایک شخص کا قتل ہوا تو اس کی عمر اس وقت صرف 18 سال تھی۔ یہ بالکل چھوٹا سا بچہ لگتا تھا۔ اس نے بھی جب یہ قتل کیا تو جان بوجھ کر نہیں کیا، بلکہ یہ غلطی میں ہو گیا، پر قتل تو قتل ہے، اور اس کو بھی مقتول کے ورثہ معاف نہیں کر رہے۔ عدالت نے قصاص کے بدلے اس کا سر قلم کرنے کا حکم دے دیا ہے، سو وقت بہت ہی کم ہے، اور اس کے والد نے اپنے پورے خاندان التوسری قبیلے کے تمام بڑے لوگوں کے ساتھ مقتول کے ورثہ کے دروازے پر کچھ اس طرح سے ڈیرا ڈال لیا ہے، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب لوگ مل کر منتیں ہیں، ترلے کر رہے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں، دید کی آفر کر رہے ہیں کہ کاش ان کے بیٹے کو معافی مل جائے۔ سعودی کلچر کے اندر اگر کوئی شخص کسی کے دروازے پر آئے اور دروازہ بجانے پر بھی اگر کوئی شخص اپنے گھر کا دروازہ نہ کھولے تو یہ بہت ہی توہین امیز اور انتہائی ذلت امیز شمار کیا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس کے ورثہ کسی بھی صورت اس لڑکے کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لڑکے کے والد نے چیخ چیخ کر اپنے کپڑے پھاڑ لیے، اپنے سروں پر مٹی ڈالی، پر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اب اس ویڈیو کو دیکھ کر شاید آپ کو ایسا محسوس ہو کہ قاتل کے وارث مقتول کے دروازے پر ہجوم بنا کر اس کے گھر کا راستہ روک کر قبیلے کے بڑے لوگوں کو ساتھ لا کر مقتول کے ورثہ کو پریشرائز کر رہے ہیں، پر ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ دراصل سعودی عربیہ کا کلچر ہے، کیونکہ یہ لوگ دکھ اور تکلیف کے وقت بالکل اسی طرح سے ماتم کیا کرتے ہیں، پر اس دوران کسی کو چاہ کر بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ اس موقع پر پولیس بھی ان کے ساتھ موجود ہے، اور کسی شخص کی کوئی مجال نہیں ہے کہ مقتول کے ورثہ میں سے بھی کوئی شخص اندر سے نکل کر باہر آئے، ان لوگوں کے ہجوم کے درمیان سے بھی گزر جائے، لیکن کوئی شخص اس کو ہاتھ بھی لگا سکے یا کوئی دھمکی دے سکے، یا حتیٰ کہ سزائے موت کے بعد بھی اس کے خاندان کے ورثہ سے کوئی بدلہ لے سکیں، وہ تو چھوڑیں اس فیصلے پر کوئی تنقید بھی کر سکیں۔ یہ ہوتا ہے انصاف، اور یہ ہے اسلام کی خوبصورتی، سب کے لیے برابری کا قانون۔ یہاں صرف منتیں سماجتے چلتی ہیں، نہ کوئی دھمکیاں، نہ کوئی سفارشیں، اور نہ کوئی بدماشیاں، کیونکہ قانون کا ڈنڈا سب کے لیے برابر ہے۔ یہ بالکل قانون کا ڈنڈا لیکن دنیا کی کوئی بھی ریاست عدل و انصاف کے بغیر نہیں چل سکتی، کیونکہ آپ دنیا کے جتنے بھی پسماندہ ملکوں کی ان ڈیولپڈ نیشنز کی بات کریں تو ان کے اندر آپ کو ایک چیز ہمیشہ کامن ملے گی، وہ یہ کہ یہاں پر قانون کی حکمرانی نہیں ہے۔ غریب کے لیے الگ قانون اور طاقتور اور پیسے والے کے لیے الگ قانون۔ مدینہ کی ریاست کی سب سے اہم بنیادی انصاف تھی، جس پر چل کر اسلام پوری دنیا کے ہر ایک کونے کے اندر پہنچا۔ کاش کہ ایسا نظام ایک دن ہمارے ملک پاکستان کے اندر بھی نافذ ہو جائے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو تھی ویڈیو محمد بن مرشال کی، کافی سخت قانون ہوتا ہے عربوں میں تو یہ ایک چیز پہلے 2-3 چیز میں کہوں گا جو کہ میں نے ویڈیو کے دوران انالیسس کیا ہوا ہے۔ پہلا بات تو کہ جس کا جو شخص جو جاتا ہے اس دنیا سے وہ تو چلا گیا، جس فیملی کا ہو یا جس خاندان کا ہو۔ سیکنڈ بات یہ ہوئی کہ جس نے قتل کیا ہوا ہے اس کے لوگ، اس کے پیرنٹس آ کے جس کا قتل ہوا ہے ان کے پیرنٹس سے ملنے یا ٹرائی بھی کرتے ہیں، اگر وہ نہیں کھولتے ہیں دروازہ، اس کا مطلب وہ اس کا یہ سمجھ لیتے ہیں کہ وہ اب اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے راضی نہیں ہے، چاہے آپ کتنی بھی جو ہے وہ سفارشیں کر لیں، منتیں کر لیں، کچھ بھی کرو، پیسے دیتے ہیں اپنا۔ اور جو تھرڈ چیز جو ہے یہاں پہ انہوں نے یہ کہا کہ چاہے ایک ہوتا ہے نا کہ ایک چلو اگر یہ انصاف مل گئے گی انسان کو، تو کیا کرتے ہیں کہ جو انسان نے جس کا قتل کیا ہوا تھا اس کو پھر بعد میں دھمکیاں لینے کے لیے بات، اچھا تو نے یہ کر دے تو ہمیں تجھے یہ بات نہ ماریں گے یا پھر طرح اور کچھ کریں گے۔ یہاں پر سعودی عرب میں یہ بھی چیز نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے بالکل۔ یہ سبھی ہو تو پھر اس کے اوپر بھی وہی سزا جو ان کی جو ملک کی جو ہے عدالت جو ہے وہ اس کو طے کرے گی۔ یہ چیز کافی اچھی لگی کہ انصاف بالکل جو ہے وہ پورا 100% ہونا چاہیے، غریب کے لیے، امیر کے لیے، سب کے لیے، ہر انسان کو ایک ہی برابر ہونا چاہیے۔ اور یہاں پر جو ہے ابھی اور ایک جو انہوں نے جو بات کہی، جو اور ایک لڑکا جو 18 سال کا ہے اس نے بھی بالکل سیم چیز یہی کیا ہوا ہے، غلطی سے ہو گیا قتل، بٹ اگین جو ہے سزا تو وہی ملا۔ یعنی کہ اس کا مطلب یہاں کی اسٹرکٹ یہ ہے کہ آپ جو ہے کوئی ظلم کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔
ये काफ़ी अच्छी है। बाकी आपको तो बाकी मुल्क का पता है है कि कैसा वो एकदम हार्ड कानून, चोरी करे तो हाथ काट देते हैं। बाकी और मुल्क का तो आपको पता है, जैसे हमारे यहाँ पर जो है वो पॉलिटिशियन जो है वो उनके नीचे होती है, रूल्स एंड कानून के नीचे होती है, देन उसके नीचे फिर गरीब तबका होता है। तो ये चीज़ें हैं, बट अगेन हमें इस बात को सोचनी चाहिए कि कितना बेहतरी से बेहतरी इंसाफ हो सके, और अदालत में भी जो जज हैं वो भी इंसाफ दार हो, इंसाफ भी करें, अमीर और सबका एक ही बराबर इंसाफ करना चाहिए। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, हमें प्यार देते रहिए, और नेक्स्ट वीडियो किस तरह के देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।